बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम। मोमिनीन कराम या अली मदद, अस्सलाम वालेकुम। मोमिनीन, आज आपके सामने कुरान की एक आयत लेकर हाजिर हुआ हूँ, उसकी तफसीर जो अल्लाह ने अंबिया से और उनके कौमों से जो अहद लिया था वो क्या था, जो वादा लिया था, उसकी तफसीर बुरहान मेरे सामने है। ये जल्द अव्वल है, आप देख सकते हैं। सैयद हाशिम बहरानी की तालीफ है और तर्जुमा सैयद मुनीर हुसैन रिजवी साहब का। जल्द अव्वल है, मिसबाहुल कुरान ट्रस्ट वालों ने ये छापी है। इसके सामने आपके मैं रखता हूँ आयत। यहाँ पर ये आयत है, तफसीर बुरहान आप देख सकते हैं, सफ़ा नंबर 294 जल्द अव्वल है। अल्लाह फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमतल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्याया फारहबून। ऐ औलाद इसराइल, मेरी इस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम किया है। मेरे अहद को पूरा करो ताकि तुम्हारे साथ किए हुए वादे को पूरा किया जाए और फकत मुझसे डरो। अल्लाह क्या कह रहा है कि ऐ औलाद इसराइल, ऐ बनी इसराइल, मेरी नेमत जो है ना उसको याद करो और जो मैंने तुम पर इनाम किया, मेरे अहद को पूरा करो, जो मैंने तुमसे जो वादा है ना वो पूरा करो, ताकि मैं तुम्हारे साथ जो मेरा वादा है ना वो मैं पूरा करूं, ठीक है, और फकत मुझसे डरो, ठीक है। ये आपके सामने आयत है और इसके सामने मैं आपके तफसीर रखता हूं। अगले सफ़े पर तफसीर है कि यहाँ पर ये हदीस नंबर 3 पहले मैं आपके सामने पेश करूंगा। ऊपर आपके सामने वो रावियों का जिक्र है। हज़रत इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से नकल किया है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम। ये हदीस नंबर 3 है इस आयत की तफसीर में, कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के इस कौल कि तुम मुझे पुकारो मैं तुम्हें जवाब दूंगा, कुरान की आयत, अदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझे पुकारो मैं तुम्हें जवाब दूंगा, से क्या मुराद है? जबकि हम अल्लाह से दुआएं मांगते हैं और वो कबूल नहीं करता, इसकी वजह क्या है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसकी वजह यह है कि तुमने अल्लाह से किया हुआ वादा पूरा नहीं किया, ठीक है, तुमने अल्लाह से किया हुआ वादा पूरा नहीं किया। और अल्लाह फरमाता है कि व औफू बिअहदी औफी बिअहदिकुम, तुम मेरा अहद पूरा करो मैं तुम्हारा अहद पूरा करूंगा। अगर तुमने अल्लाह से किया हुआ अहद पूरा किया होता तो वो भी तुम्हारे साथ किया हुआ वादा पूरा करता। अगर तुम अल्लाह के अहद को मानते, अल्लाह के अहद को पूरा करते, तो अल्लाह भी अपना वादा पूरा करता और तुम्हारी दुआएं भी कबूल करता और तुम्हें हर किस्म की वो जन्नत की भी जमानत हो जाती, हर तरह की हो जाती। मगर क्या है कि तुम अल्लाह का अहद पूरा नहीं करते, तो इसीलिए वो ना तुम्हारी दुआएं कबूल करता है, ना वो अपना अहद कोई भी वादा तुम्हारे साथ किया वो पूरा करता है, क्योंकि तुम उसके वादे पूरे नहीं करते। अब आगे देखते हैं कि ये वादा है क्या। ये वादा है क्या जो अल्लाह कह रहा है कि तुम मेरा अहद पूरा करो? ये अल्लाह का वादा है क्या? अगली हदीस, हदीस नंबर 4, तो इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया, अगला सफा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि औफू बिअहदी, तुम मेरा अहद पूरा करो। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम की विलायत वाला अहद पूरा करो। यानी अल्लाह क्या कह रहा है कि जो मैंने तुमसे अली अलैहिस्सलाम की विलायत वाला अहद किया है तुम्हारे साथ, वो मेरा अहद पूरा करो। ऊफी बिअहदिकुम, तो तुम्हारे साथ जन्नत का किया हुआ वादा मैं पूरा करूंगा। तुमने अल्लाह ने जो कहा है कि मेरा अहद पूरा करो, वो अल्लाह का अहद क्या है? वो अली की विलायत वाला अहद है जो तुमने छोड़ दिया, जिसकी वजह से तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी वजह से तुम्हारा कोई काम नहीं सीधा होता,
کیونکہ تم نے علی کی ولایت کو چھوڑ دیا. جو اللہ کی طرف سے جو عہد اللہ کا جو عہد تھا وہ تم نے توڑ دیا، چھوڑ دیا. علی کی ولایت کو چھوڑ دیا، علی کی ولایت کو قطع کر دیا، علی کی ولایت کو تم نے اعمال میں باطل قرار دے دیا. نعوذ باللہ. تمہاری دعائیں کیسے پوری ہوں گی؟ دعائیں نہیں پوری ہو سکتی جب تک اللہ کی طرف سے جو وعدہ ہے وہ پورا نہ کرو. علی کی ولایت کا اقرار کرو، ہر جگہ علی کی ولایت کا اقرار کرو، اور تب ہی اللہ جو کہتا ہے کہ تمہارے ساتھ جنت کا کیا ہوا وعدہ میں پورا کروں گا، تمہاری دعائیں قبول کروں گا، ہر چیز ہو جائے گی پھر سیدھی. یہ آپ کے سامنے احادیث اور بھی ہیں، لیکن یہ مختصراً یہ آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں کہ جو اللہ کے ساتھ جو اللہ کہتا ہے نا کہ میرا عہد پورا کرو، اللہ جو کہہ رہا ہے میرا عہد وہ علی کی ولایت والا عہد ہے، اور اگر وہ پورا کرو گے تو اللہ کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ اپنا کیا ہوا وعدہ بھی پورا کروں گا، میں تمہارے ساتھ جنت کا کیا ہوا وعدہ بھی پورا کروں گا. اور جو تمہاری یہ دعائیں جو قبول نہیں ہو رہی کیونکہ تم نے اللہ کا یہ عہد توڑ دیا، علی کی ولایت کا کہ منکر ہو گئے، علی کی ولایت کو باطل قرار دے دیا تم نے اعمال میں، یہ تمہارا نقصان ہو گیا. تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوتی، تمہارے اوپر لعنتیں پڑنی شروع ہو گئی، منکر ولایت علی بن کر تمہارے اوپر لعنتیں شروع ہو گئیں. یہ اسی وجہ سے کیونکہ تم نے علی کی ولایت کا منکر ہو گئے تم. اسی لیے اگر کہتا ہے کہ عہد پورا کرو، علی کی ولایت کا عہد پورا کرو تو تمہاری دعائیں قبول ہوں گی، پھر اللہ جو ہے تمہارے ساتھ جنت کا کیا ہوا وعدہ بھی پورا کرے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. مومنین کرام، اس ویڈیو کو تمام لوگوں تک پہنچائیں کہ اللہ نے جو میثاق لیا ہے انبیاء سے، ان کی قوموں سے، وہ یہی میثاق لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا اقرار اور علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کا اقرار. ٹھیک ہے، تب ہی یہ عہد پورا ہوگا، تو تب ہی ہر چیز مکمل ہوگی، تب ہی دین کامل ہوگا، تب ہی نماز کامل ہوگی، تب ہی اعمال کامل ہوں گے، تب ہی اللہ جنت کا کیا ہوا تمہارے ساتھ وعدہ پورا کرے گا. یہ مان لیں، یہ عہد اللہ کا مت توڑیں کہ علی کی ولایت کا انکار مت کریں، تاکہ اللہ تمہارے اوپر جو ہے نا مصیبتیں نازل نہ کرے. علی کی ولایت کا منکر تو اس مخلوق میں بدترین خلقت ہے. کیوں آپ علی کی ولایت کے منکر ہو گئے؟ کیوں آپ نے اللہ کے عہد کو توڑ دیا؟ اللہ کے عہد کو توڑنا بہت بڑا نقصان ہے آپ کے لیے، اور اس دنیا میں بھی اور اس دنیا بھی. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. مومنین کرام، اس ویڈیو کو اور اس کے معرفت کی نیت سے تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. میں نے یہ آیت تفسیر برہان سے اس کی تفسیر پیش کی ہے، یہ آپ کے سامنے میں نے جلد رکھی ہے کتاب تاکہ سند رہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. مومنین کرام، آپ اس ویڈیو کو اور اس کے معرفت کی نیت سے تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، تمام مومنین کے ساتھ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ.